अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार रात आपसे मुखातिब। नाज़रीन, आज मैं इनसाइड स्टोरी आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो पंडोरा बक्स एक खोला गया है, जो पूरा एक हाइप क्रिएट की गई है पूरे मुल्क के अंदर, उसके अंदर की कहानी है क्या? क्या तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी? क्या चौधरी बरादरान मज़ीद दोबारा रजू कर सकते हैं? क्या शहबाज शरीफ साहब इसको लीड कर सकते हैं? क्या जरदारी साहब इसका हिस्सा बनेंगे? क्या फजलुर रहमान साहब हिस्सा बनेंगे? क्या प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट अपोजिशन के पास है? क्या सेनेट के चेयरमैन के लिए कोई कैंडिडेट फाइनल हुआ है? क्या स्पीकर कौमी असम्बली के लिए कोई कैंडिडेट है? और बाकी वज़रा की लिस्ट तो बहुत बाद की बात है। तो ये वो बुनियादी चीज़ें हैं, इंग्रेडिएंट है, जिसके बगैर अपोजिशन की ये तहरीक आगे बढ़ ही नहीं सकती। जब आपके पास बुनियादी चीज़ें हैं तो फिर ठीक है, नहीं है तो ये आगे नहीं बढ़ सकती। लेकिन दूसरी तरफ, इस पे मैं बात तफसील से ज़रा करूँगा, लेकिन दूसरी तरफ आपने ये भी सुना होगा कि अपोजिशन जमातों के बड़े फेवरेट तजियाकार इमरान खान को भगा के जेल में करा के मुल्क से भी भगा चुके हैं, और पता नहीं क्या क्या पेशेंगोइयाँ कर चुके हैं कि वो जेल में चला जाएगा, वो भाग जाएगा। पिंकी पीरनी बनी गाला से भाग गई हैं, ये इधर से भाग जाएगा। यानी इतनी दशनाम तराजी और ऐसी ऐसी अजीबोगरीब बातें, वो अलग से एक पूरी कहानी है। लेकिन इनसाइड हो क्या रहा है? क्या तरीके अदम एतमाद कामयाब होगी? क्या आगे बढ़ेगी? ये कहानी है क्या? शुरू कहाँ से हुई और ख़त्म कहाँ पे हो रही है? ये बेसिकली दिलचस्पी की बात है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि हमने पिछले हफ्ते ये ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होना तो दूर की बात है, हुकूमत आगे से जवाबी हिकमत अमली के तौर पे शहबाज शरीफ साहब को और कुछ दीगर लोगों को गिरफ्तार कर रही है, और उसके ऊपर गवर्नमेंट बाकायदा तौर पे एक प्लान कर रही है, लेजिस्लेशन कर रही है, लाइव प्रोग्राम, लाइव मीडिया के अंदर शहबाज शरीफ साहब के केस की कार्रवाई पूरी पाकिस्तानी कौम को, पूरी दुनिया को दिखाना चाह रही है। और आज आपने देखा कि वर्जीज़ ताहिर साहब और कुछ और लोगों के केसेस अप्रूव हो गए, और आने वाले दिनों में अपोजिशन के कुछ और लोगों के केसेस अप्रूव हो रहे हैं तहकीकात के लिए। कुछ लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, जिसमें शहबाज शरीफ साहब का नाम सरे फहरिस्त है। मुबैना तौर पे हुकूमती वज़रा भी ये अनाउंस कर चुके हैं। हमारी खबर पहले थी, उसके बाद उन्होंने भी इसकी तस्दीक की कि गिरफ्तारियाँ होने वाली हैं, और शहबाज शरीफ साहब सिर्फ गिरफ्तारी से बचना चाहते हैं, कोई तरीके एतमाद नहीं। खैर, ये तो बयानबाजी है, कौन क्या कह रहा है, लेकिन फैक्ट्स जो हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहली बात तो यह है कि कोई तरीके अदम एतमाद उस वक्त तक आगे नहीं बढ़ सकती जब तक उसकी बुनियादी इंग्रेडिएंट, मिसाल के तौर पे कि अगर तरीके अदम एतमाद कामयाब होती है तो अगला प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, अगला स्पीकर कौन होगा, डिप्टी स्पीकर कौन होगा, वज़रा कौन होंगे, फलां कौन होगा। तो अभी तक सिचुएशन ये है कि अपोजिशन पार्टियों के दरमियान वज़ीर आज़म का नाम फाइनल नहीं हो सका। ये मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ। नवाज शरीफ साहब ने वाज़े तौर पे शहबाज शरीफ साहब को कह दिया है कि जी आप तहरीक अदम एतमाद लेके आगे बढ़े, कामयाब करें, लेकिन इसमें आप प्राइम मिनिस्टर नहीं हो सकते, क्योंकि हमारी पार्टी की अगली बारी है और हमारी बड़ी पॉपुलैरिटी है, 23 में हमें इक़्तिदार मिलने वाला है। लिहाजा आप अभी से इस लूले लगड़े इस सेटअप में और तहरीक अदम एतमाद में इस तरह की छोटी सी टेन्योर की गवर्नमेंट में आप अगर बन जाएंगे तो हमारी अगली बारी ज़ाया हो जाएगी। अच्छा, दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी भी इसी तरह ही सोच रही है, समझ रहे हैं कि बिलावल साहब अगले प्राइम मिनिस्टर हैं, तो वो भी नहीं चाहते। फजलुर रहमान साहब वैसे ही आप समझ रहे हैं कि उनको आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। तो इसमें जो टाक हुई, जो गुफ्तगू हुई, वो ये हुई कि नवाज शरीफ साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने जरदारी साहब को कहा कि जो मुल्क बचाने का मामला है, आप मेहरबानी करें आगे बढ़े और आप प्राइम मिनिस्टर बन जाए। वो हंस पड़े और हंसते हुए खाना, खैर वो आपको पता है माल्टन जब गए थे घर से लेके गए थे, वो अपना ही खाना खा रहे थे और उस दौरान वो हंसते रहे, और हंसते हंसते उन्होंने कहा जी मैं चौधरी बरादरान को मिलता हूँ तो फिर बात करते हैं। फिर वो चौधरी बरादरान के पास गए, चौधरी बरादरान को भी ये ऑफर की गई कि परवेज़ इलाही साहब प्राइम मिनिस्टर बन जाए, हम सपोर्ट करने को तैयार हैं, हमें एक्सेप्टेड है। चौधरी साहब ने भी इस पे एग्री नहीं किया। फिर फजलुर रहमान साहब को कहा गया कि जी आप प्राइम मिनिस्टर बन जाए, उन्होंने भी एग्री नहीं किया। और इसका मतलब यह है कि अंदर एक फियर है, खौफ है। और वैसे भी जब आप कहते हैं ना कि तहरीक अदम एतमाद भी चलेगी, लॉन्ग मार्च भी होगा, ये भी होगा, वो भी होगा, तो उसका मतलब यही होता है कि कोई ना कोई तुक्का लगेगा। यानी तहरीक अदम एतमाद अगर कामयाब होने की आपको उम्मीद हो, कॉन्फिडेंस हो, तो फिर आप लॉन्ग मार्च वगैरह जाने की ज़रूरत ही नहीं है। गवर्नमेंट तो फारग हो जाएगी, लॉन्ग मार्च किस चीज़ का करना है। तो इसका मतलब यह है
کہ آپ کو تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کا یقین نہیں ہے. ایک تو آپ کے کینڈیڈیٹ فائنل نہیں ہو رہے، دوسرا یہ ہے کہ زرداری صاحب اس سسٹم کے سٹیک ہولڈر ہیں، انہوں نے اسٹیٹ اوے ریفیوز کر دیا ہے اور وہ اس کا حصہ نہیں بن رہے. ریفیوز سے مراد یہ ہے کہ وہ نہیں سمجھتے کہ اس بنیاد کے اوپر، اس سٹیج کے اوپر اس طرح کی کوئی موو چلانے کی ضرورت ہے، اور وہ واضح طور پہ اس پہ اختلاف رکھتے ہیں. مل ضرور رہے ہیں اور وہ کسی نہ کسی بات پہ اختلاف کر کے وہ لاسٹ مومنٹ پہ سائڈ پہ ہو جائیں گے. نتیجہ یہ نکلے گا کہ یہ ساری موو بیٹھ جائے گی. اچھا، گورنمنٹ کا جو کانفیڈنس دیکھا جا رہا ہے آگے سے، وہ بلا کا کانفیڈنس ہے. بالکل وہ چوکے چھکے مار رہے ہیں. وہ ڈیولپمنٹس کے حوالے سے، پروجیکٹس کے حوالے سے، اناؤنسمنٹ کے حوالے سے، احتساب کے حوالے سے، ساری چیزوں کو لے کے وہ جس طرح جواب اپوزیشن کو دے رہے ہیں اور ان کے ترجمان جس طرح پلٹ جھپٹ رہے ہیں، تو اس سے نہیں لگتا کہ گورنمنٹ کسی لیول کے اوپر پینک ہے. اب رہ گئی آخری بات، بنیادی بات، کہ کیا تحریک عدم اعتماد کو پنڈی کی حمایت حاصل ہے، اور اگر حاصل ہے تو پھر اس کے باوجود یہ ناکام کیسے ہو رہی ہے، یہ کیسے ہو سکتی ہے. یہ وہ معاملہ ہے جہاں پہ بات آ کر رکی ہوئی ہے، اور اس پہ ون ون سلوشن ہے. اگر نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ پنڈی ان کے ساتھ ہے، اور پنڈی سمجھتا ہے کہ نون لیگ ان کو راستہ دے رہی ہے، تو پھر یہ دونوں طرف سے ایک چیز ہے، دونوں طرف سے. یعنی نون لیگ کو فائدہ اس کا یہ ہو رہا ہے، نون لیگ کی لیڈرشپ گھروں میں بیٹھی ہوئی ہے، بھائی جان باہر بیٹھے ہوئے ہیں. جو ایکسٹراڈنری پریشر تھا وہ کافی ان کا ریلیز کروایا گیا. شہباز شریف صاحب گھر بیٹھے رہے، افضل صاحب بیٹھے رہے، کام ان کے ہو رہے ہیں، پارٹی ابھی تک نہیں ٹوٹی. تو ایک تاثر ان کے بارے میں قائم ہوا، اور اس تاثر کو قائم ہونے دیا گیا یا کروایا گیا، جس کی وجہ سے پارٹی نہیں ٹوٹی. تو اس کا فائدہ ہوا. نون لیگ نے جوابی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کو جو لان تان، جو دشنام ترازی، وہ چیزیں جو ٹویٹر سے آگ اگل رہی تھی، وہ نون لیگ نے بند کر دیا. تو یہ ایک طرح سے گیو اینڈ ٹیک اس لیول پہ بھی تھا اور ہے، اور دونوں کو ایک دوسرے سے فائدہ ہو رہا ہے. سیاست میں ایسے ہی ہوتا ہے، کہتے ہیں سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا. ایک دوسرے کو آپ راستہ دے رہے ہوتے ہیں، فائدہ دے رہے ہوتے ہیں، نقصان دے رہے ہوتے ہیں. کسی جگہ آپ کسی کا فائدہ کر رہے ہوتے ہیں، کسی جگہ آپ نقصان کر رہے ہوتے ہیں. تو الٹیمیٹلی آپ تحریک عدم اعتماد، اس کے باوجود کہ شہباز شریف صاحب جی ڈی اے کے لوگوں کو مل رہے ہیں، ایم کیو ایم کے لوگوں کو مل رہے ہیں، چودھریز کو مل چکے ہیں، باقی لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں، پی ٹی اے کے اندر گروپ کھیلا جا رہا ہے، لیکن یہ سارا تماشا مصنوعی ہے. اس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے تحریک عدم اعتماد کروانی ہے، وہ کون سا سودا ہے جو شہباز شریف صاحب کی دکان سے ملتا ہے اور عمران خان صاحب کی دکان سے نہیں ملتا. وہ سودا تو ہر جگہ موجود ہے. اگر عمران خان وہ سودا اچھی قیمت پہ خود دینے کو تیار ہیں، تو پھر سودا لینے والوں کو کسی اور دکان پہ جانے کی ضرورت کیا ہے. سجی سجائی دکان کو خراب کر کے ایک شطرنج کی طرح مختلف مورے فکس کیے گئے ہیں، ان کو ہٹا کے خراب کر کے پھر ایک ایسی بساط بچھائی جائے جس کا شہباز شریف صاحب حصہ ہوں، نواز شریف صاحب حصہ ہوں، زرداری صاحب حصہ ہوں، اور وہاں سے اپنی مرضی بھی نہ کی جائے. تو میرا خیال ہے کوئی پاگل لوگ ہی ہوں گے جو اس طرح کی ایک کہانی کے اوپر چل کے بنا بنایا سیٹ اپ اٹھا کے گھر بھیج دیں گے، اور ان لوگوں کے اوپر رلائے کر کے، جن لوگوں نے ان کے ساتھ چلنا ہی نہیں، دونوں طرف کانفیڈنس کا کوئی معاملہ ہی نہیں، تو وہ ان کو لا کے بٹھا دیں گے. جی آپ آئیں اور آ کے ہمیں ذلیل کریں اور ہمارے خلاف جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں. میرا خیال ہے کہ بہت مشکل ہے. یہ انفارمیشن بھی تھی اور میرا تجزیہ بھی ہے، اور یہ ایک تماشا کچھ دن چلتا رہے گا. مونس صلاحی نے ویسے تو اس گوارے سے ہوا نکال دی ہے، اور جو بات انہوں نے کر دی ہے اپنی خاندانی حوالے سے کہ جی ہم دوستی لگاتے ہیں تو دوستی نبھاتے ہیں، اور ہم نے یہ دوستی نبھانے کے لیے لگائی ہے. تو وہ ایک طرح سے مسلم لیگ قائد اعظم نے فیوچر کی اپنی ایک لائن کھینچ دی ہے، اور آنے والے وقت میں مجھے لگتا ہے کہ وہ پھر بھی پی ٹی اے کے اتحادی ہوں گے، اور 23 میں مستقل پی ٹی اے کا حصہ بن سکتے ہیں. اور بلدیاتی الیکشن کے اندر بھی مسلم لیگ قائد اعظم کی خاصی ان پٹ ہوگی، اور اس کا فائدہ پی ٹی اے کو ضرور ملے گا. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.